पंजाब में हर तरफ धुंध ही धुंध। हद निगाह कम होने की वजह से मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। लाहौर से सियालकोट मोटरवे M11 पर भी ट्रैफिक का दाखिला बंद। मोटरवे M4 फैसलाबाद से मुल्तान तक और मुल्तान सखर मोटरवे M5 भी धुंध की वजह से बंद कर दी गई। मोटरवे M3 पर बड़ी गाड़ियों का दाखिला बंद कर दिया गया। न्यूयॉर्क के नए मेयर ज़ोहरान ममदानी ने हलफ उठा लिया। ज़ोहरान ममदानी कुरान हकीम के 2 नुस्खों पर हलफ उठाया। एक नुस्खा ममदानी के दादा के ज़ेर मुताला रहा, जबकि कुरान का दूसरा नुस्खा सियाम फाम मुसन्निफ के ज़ेर मुताला रहा, जो न्यूयॉर्क पब्लिक लाइब्रेरी की जानिब से खुसूसी तौर पर तकरीब के लिए फराहम किया गया। हल्फबर्दारी के बाद खिताब में ज़ोहरान ममदानी ने कहा, न्यूयॉर्क का मेयर मुंतखब होना मेरे लिए एजाज़ की बात है। न्यूयॉर्क के शहरियों के साथ हर मुश्किल में खड़ा हूँ। मुल्क के 5 बड़े हैं, उनके दरमियान जो है वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होनी चाहिए, उनके दरमियान राब्ता होना चाहिए। वो तो आगे हैं मेरे लीडर प्राइम मिनिस्टर साहब और मियां नवाज शरीफ साहब। तीसरे जो हैं वो आसिफ अली जरदारी साहब हैं। चौथे इमरान खान साहब हैं और 5वें का आप समझते ही सबको पता है। मुल्क के 5 बड़ों में एतमाद की बहाली और राब्ता होना चाहिए। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं 5 बड़ों में शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के अलावा मुल्क के तीसरे बड़े सदर आसिफ अली जरदारी हैं। चौथे बड़े बानी PTI हैं और 5वें का तो सबको पता है। इस वक्त तक एक दूसरे पर यकीन नहीं होगा जब तक बड़ों के दरमियान राब्ता ना हो। प्रोग्राम खबर में राना सनाउल्लाह ने कहा, दिफाई इदारे के खिलाफ अर्जसराई से ब्लैकमेल करेंगे तो सिर्फ नुकसान ही होगा। बानी PTI के बयानात सोशल मीडिया पर गालिम गलोच के बाद मुज़ाकरात पर बैठना मुश्किल है। सोशल मीडिया पर तमाम अकाउंट्स PTI के हैं, इससे कतई इनकार नहीं कर सकते। अपोजिशन लीडर से मुतालिक सवाल पर राना सनाउल्लाह ने कहा, महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बना दें या किसी और को, बानी PTI मुज़ाकरात नहीं चाहते। कौमी असम्बली के आइंदा इजलास में अपोजिशन लीडर का तकर्रुर कर दिया जाएगा। ऐवान ज़ेरी के इजलास 12 जनवरी से शुरू होगा। स्पीकर कौमी असम्बली अपोजिशन लीडर की नशिस्त के खाली होने का ऐलान करेंगे। नए अपोजिशन लीडर के लिए अरकान के दस्तखतों पर मुश्तमिल दरख्वास्तें ली जाएंगी। सबसे ज़्यादा दस्तखतों के उम्मीदवार का तकर्रुर बतौर अपोजिशन लीडर किया जाएगा। असम्बली सेक्रेटेरिएट दस्तखतों की तस्दीक करेगा। अपोजिशन अरकान ने महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर का उम्मीदवार नामजद करने का फैसला किया। एक दूसरे से लड़कर कामयाब नहीं हो सकते। विफाक की वजीर एहसन इकबाल कहते हैं 2018 में मईशत को तब्दीली का धचका लगा, तरक्की करती मईशत को तबाह किया गया। PTI हुकूमत की तवज्जो इंतकामी कार्रवाइयों पर थी। पाकिस्तान अब मुआशी बहाली की राह पर गामजन है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुआशी इस्लाहात और सरमायाकारी पर जायज़ा इजलास। शहबाज शरीफ ने तमाम वजारतों से अमली इक़दामात और जामे हिकमत अमली के लिए तजावीज़ तलब करी। सरमायाकारी और तरक्याती मनसूबों के लिए सिफारिशात जल्द मुरतब करने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने विफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। छह साल बाद PIA की लंदन के लिए बराह रास्त परवाज़ों की बहाली। पहली परवाज़ 29 मार्च को होगी। ये PIA की बैनुल-अक़वामी शान को बहाल करने की कोशिशों का नतीजा है। वज़ीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ कहते हैं PIA को साबिक वज़ीर हवाबाजी के लापरवाह बयान ने अंधेरे में डाल दिया था। अब कौमी परचम दोबारा सरबुलंद होगा। 4 हफ्तावार परवाज़ों की बहाली पाकिस्तानी कम्युनिटी को वतन से जोड़ने का अहम कदम। पाकिस्तान ने बरतानवी एयरलाइन नॉर्थ अटलांटिक को ऑपरेटिंग की मंजूरी दे दी। कराची और ढाका में फासले मजीद कम हो गए। पाकिस्तान ने बांग्लादेश की इमान एयरलाइन को बराह रास्त परवाज़ों की इजाज़त दे दी। ज़रा ने बताया एयरलाइन को इब्तदाई तौर पर 3 माह के लिए परवाज़ों की इजाज़त होगी। पेट्रोल कीमत में 10 रुपये कमी भी आवाम को राम ना कर पाई, मजीद कमी का मुतालबा कर दिया। कहते हैं महंगाई इतनी बढ़ गई है, पेट्रोल की कीमत में 10 रुपये का रिलीफ काफ़ी नहीं, दूसरी चीज़ों की कीमतें भी कम की जाएं ताकि गरीब सुकून का सांस ले सके। दिसंबर में सालाना बुनियादों पर महंगाई में 5% इजाफा। जुलाई से दिसंबर के दौरान महंगाई की शरह 5% रही। इदारा शुमारियात ने महंगाई के माहाना अदद-ओ-शुमार जारी कर दिए।
سال کے آغاز پر پاکستان اور بھارت کے درمیان ایٹمی تنصیبات کی فہرست کا تبادلہ ایٹمی تنصیبات پر حملے کی ممانعت کے معاہدے کے تحت کیا گیا۔ پاکستان کی فہرست اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے نمائندوں کو دی گئی۔ بھارت نے فہرست نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے نمائندے کے حوالے کی۔ دونوں ملکوں میں قیدیوں کی فہرست کا بھی تبادلہ ہوا۔ پاکستان کا بھارت سے سنتاس معاہدے پر عمل درآمد کا مطالبہ، چناب پر ڈیم بنانے کی منظوری کی تفصیلات طلب کرنا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ہم سب کو ایسی کوششوں سے باز رہنا چاہیے جس سے خطے میں تناؤ پیدا ہو۔ ایاز صادق کی جے شنکر سے مسافری کی تصویر دیکھی۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے اس حوالے سے تفصیلی بات کی ہے۔ ترجمان نے کہا پاکستان کے سعودیہ اور یو اے ای سے تعلقات کو یمن کی صورتحال سے نہ جوڑا جائے۔ پاکستان یمن میں امن و استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ چالیس افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔ دھماکہ بار میں ہوا۔ خوفناک آتش زدگی کی زد میں آ کر درجن افراد جھلس گئے۔ ریزورٹ پر سال نو کی تقریب جاری تھی۔ متاثرہ افراد کا تعلق مختلف ملکوں سے ہے۔ ریسکیو کے عمل میں ہیلی کاپٹرز، ایمبولینسز اور 150 کے قریب رضاکاروں نے حصہ لیا۔ پولیس کا کہنا ہے دھماکہ دہشت گردی نہیں، ہر پہلو سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار، کہا المناک واقعے کے بارے میں جان کر بہت دکھ ہوا۔ مشکل وقت میں سوئس حکومت اور عوام کے ساتھ کھڑی۔ دنیا بھر میں سال نو کا رنگ آغاز۔ نیو یارک کا ٹائمز اسکوائر جگمگا اٹھا۔ صدر ٹرمپ نے اپنی رہائش گاہ پر نئے سال کا استقبال کیا۔ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جاپان، ملیشیا سمیت دیگر ملکوں میں بھی جشن منا کر 2026 کو خوش آمدید کہا گیا۔ بیجنگ میں دیوار چین پر لیزر لائٹ شو اور ڈرم پرفارمنس کو دیکھنے ہزاروں لوگ پہنچے۔ دوحہ، پیرس، لندن اور ریو ڈی جنیرو میں بھی سال نو پر شاندار آتش بازی۔ متحدہ عرب امارات میں سال نو کا جشن، برج الخلیفہ پر آتش بازی اور لائٹ شو۔ سعودی عرب کے شہر قدیہ میں بھی نئے سال کی آمد پر جشن منایا گیا۔ پاکستان میں بھی نئے سال کا شاندار استقبال، شہر شہر آتش بازی، عوام نے نئے سال کو خوش آمدید کہا۔ ARY نیٹ ورک کی جانب سے اہل وطن کو نیا سال مبارک۔ دعا ہے نیا سال پاکستان میں امن، استحکام اور معاشی بہتری کی نوید لائے۔ 2026 ہر پاکستانی کے لیے سکون، خوشحالی کا سال ثابت ہو۔ کراچی میں نیو ایئر نائٹ پر شدید ہوائی فائرنگ، 91 ملزمان گرفتار، 119 مقدمات درج۔ گرفتار ملزمان میں سرکاری ملازم، سیکیورٹی گارڈ اور UC چیئرمین بھی شامل۔ خواتین اور بچوں سمیت 28 افراد زخمی۔ لاہور میں بھی 151 ملزمان دھر لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے IG جاوید عالم اوڈو کی ملاقات۔ مراد علی شاہ کی کراچی میں اسٹریٹ کرائم کے خاتمے کی کوششیں مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا سیف سٹی پروجیکٹ کو مؤثر اور پولیس کا عوام دوست تاثر بحال کیا جائے۔ پولیس کی بہتری کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہیں۔ پولیس کو نتائج دینے ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سے ملاقات کے بعد IG نے فوری اجلاس بلا لیا، اہم مسائل اور کارکردگی کا جائزہ۔ لاڑکانہ میں زخمی ملزم کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والا پولیس اہلکار ارز محمد جتوئی گرفتار۔ پولیس کے مطابق مقتول ملزم علی گل کا تعلق ضلع قمبر شہداد کوٹ سے تھا اور اس پر قمبر شہداد کوٹ میں چند مقدمات درج تھے۔ SSP لاڑکانہ احمد چودھری کا کہنا ہے ملزم نے پہلے پولیس اہلکار کو گولی ماری، جس کی اطلاع دوسرے پولیس اہلکار کو ملی کہ اس کے بھائی کو گولی ماری گئی۔ پولیس اہلکار نے غصے میں انتہائی قدم اٹھایا۔ ملزم کا کرمنل ریکارڈ بھی ہے۔ واقعہ ذاتی دشمنی نہیں۔ اہل خانہ کا دعویٰ ہے کہ مقتول پیپلز پارٹی کا کارکن تھا، بے نظیر بھٹو کی برسی کے لیے لاڑکانہ گیا تھا۔ اس کے پاس خریداری کے لیے 1 لاکھ روپے تھے۔ لاہور کے علاقے چھرا میں CCD کوتوالی کا مبینہ مقابلہ، زیر حراست ملزم ہلاک۔ CCD ٹیم ملزم فیضان باکسر کو نشاندہی کے لیے شیخ پورہ لے جا رہی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے ملزم اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے میں CCD کا کوئی اہلکار زخمی نہیں ہوا۔ برے والا میں مبینہ پولیس مقابلہ، ساتھیوں کی فائرنگ سے 1 ملزم ہلاک، 2 ساتھی فرار۔ پولیس کے مطابق ہلاک ملزم غلام نبی مختلف مقدمات میں ریکارڈ یافتہ تھا۔